अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान की अशराफिया पाकिस्तानी अवाम के साथ, मेरे साथ, आपके साथ क्या कर रही है, ये दुखड़ा आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, इस वक्त चूंकि मोहल्ले का चौधरी फंसा हुआ है और पूरी दुनिया वो तमाशा देख रही है। मोहल्ले का चौधरी नाज़रीन, जो एक बदमस्त हाथी की तरह सूंड कभी इधर मारता था, कभी सूंड उधर मारता था, सफेद कपड़े पहनकर डांगू वाले अपने साथ लेकर चढ़ दौड़ता, जिस पर दिल करता था चढ़ दौड़ता था नाज़रीन। बीच बाजार में, बीच चौराहे में नाज़रीन, एक शहरी ने या उसके उसके इन्फ्लुएंस में आए हुए एक आम बंदे ने उस मोहल्ले के चौधरी की नाज़रीन कमीज आगे से पकड़ ली है। अब जो चौधरी है नाज़रीन, मोहल्ले का, शहर का जो चौधरी है, वो पूरी कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरह से अपनी कमीज नीचे करे, डांगे भी मरवा रहा है, लेकिन वो जो शहरी है नाज़रीन, वो उसकी कमीज छोड़ नहीं रहा और उसकी कमीज छूट नहीं रही। अब मोहल्ले के चौधरी के पास नाज़रीन दो ही ऑप्शन है, या तो मिन्नत समाजत करके कमीज छुड़वाए, या फिर उसकी सारी कमीज फटेगी और पूरा जो मोहल्ला है नाज़रीन, उस चौधरी को नंगा होते हुए देखेगा और उसका तमाशा देखेगा। ये मोहल्ले का चौधरी है नाज़रीन, मेरा और आपका फेवरेट डोनाल्ड ट्रंप साहब। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब नाज़रीन, एक लम्हे के लिए आप खुद इमेजिन करें कि ट्रंप साहब चीन में गए थे। आपके और मेरे जहन में क्या आ रहा है कि ट्रंप चीन में जाकर क्या बातचीत करेगा? क्या यानी आम बंदे से भी किसी से पूछें कि भाई आपने हॉर्मुज़ बंद है, वो नाला बंद है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद है। डोनाल्ड जे ट्रंप ने अपना पूरा तड़ इस्तेमाल कर दिया, मिलिट्री कन्फ्रंटेशन हुई, अपनी एयरफोर्स इस्तेमाल की, नेवी इस्तेमाल की, दुनिया के खौफनाक तरीन बैरी बेड़े लेकर आया, डार्क ईगल जैसे नाज़रीन तैयारों के बारे में बातचीत हुई, दुनिया का बेहतरीन मिसाइल सिस्टम वहां पर बाकायदा से डिप्लॉय किया गया। उसके बाद एटम बॉम्ब की ट्रंप ने धमकियां दी, ट्रंप ने सिविलाइजेशन को खत्म करने की धमकियां दी, ट्रंप उछला, चीखें मारी, ट्रंप ने टांगे ऐसे आगे पीछे मारी, बट आपने हॉर्मुज़ को, उस नाले को नहीं खुलवा सका ईरान से। ये जो ईरान का चक पड़ा हुआ है नाज़रीन, ये ट्रंप नहीं छुड़वा सका खुद को और बुरी तरह से यहां पर फंस गया। अब नाज़रीन चाइना में जाएगा और चाइनीज लेवरेज को, चूंकि 90% चाइना का जो तेल है, एनर्जी है, वो अपना हार्मोन से गुजरता है, लिहाजा ट्रंप नाज़रीन अपने लेवरेज को, चाइनीज लेवरेज को इस्तेमाल करते हुए किसी तरह से कहेगा कि यार ईरान से ये बात खत्म करो यार, ये पूरी दुनिया फंस गई है, बुरी तरह से फंस गई है। और खबरें अमेरिकन मीडिया ने ये दी कि ईरान इसके ऊपर एग्री कर गया है और ईरान के ऊपर अमेरिका जनाब प्रेशर डालने लगा है, चीन प्रेशर डालने लगा माजरत के साथ, और ये अपना हार्मोज आए नहीं सुबह, ये देखिए जब आप चंद चढ़ेगा अपना हार्मोज खुल जाएगी, सूरज ऊपर आएगा तो जनाब देखिएगा अपना हार्मोज खुल जाएगी। अब नाज़रीन जो डिटेल्स आ रही हैं ये उससे भी ज्यादा खौफनाक है कि भाई ईरान तो हाथ कर गया है ट्रंप के साथ। यानी ट्रंप के अमेरिका के अंदर लैंड करने के बाद या इसी दौरान जब हवा में था ट्रंप नाज़रीन, तो इस दौरान एक करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में पेश की गई। अभी इस करारदाद को नाज़रीन बैक कर रहा था यूएसए, अमेरिका की जानिब से थी, बहरीन की जानिब से थी, अमेरिका का जो नया नया पट्टा है यूएई, मुत्तहिदा अरब अमारात, उनकी जानिब से थी, और सऊदी अरबिया की जानिब से थी। यानी मिडिल ईस्ट के और फिर जो अमेरिका, बहादुर ट्रंप साहब, ये चार नाज़रीन अहम तरीन ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में एक करारदाद लेकर गए। उस करारदाद का मतन ये था कि ईरान जो अपने हॉर्मुज़ में हमले कर रहा है, अटैक कर रहा है, उन्हें रुकवाया जाए, और जो माइंस इसने बिछाई हुई हैं उनके बारे में सिक्योरिटी काउंसिल कोई ना कोई स्टेटमेंट दे ताकि वो माइंस खत्म की जाए। बड़ी सिंपल नाज़रीन, समझ में भी आती है। लेकिन जो चाइनीज नाज़रीन एम्बेसडर वहां पर मौजूद हैं, चाइना की जो ऑफिशियल्स मौजूद हैं, उन्होंने कहा कि जनाब नहीं नहीं नहीं, ये तो करारदाद हम इसके ऊपर कोई राय नहीं दे सकते और हम तो इसे कबूल किसी भी तौर पर नहीं कर सकते। अब नाज़रीन अमेरिकन हैरान हो गए, सब हैरान हो गए कि भाई क्यों नहीं कर सकते। चाइनीज ने जो स्टेटमेंट दिया वो कह रहे हैं कि भाई ये जो जुबान इस्तेमाल की गई है, जो लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है, एक तो ये लैंग्वेज ठीक नहीं है और दूसरा टाइमिंग ठीक नहीं है इस रेजोल्यूशन की। अंदाजा लगाए नाज़रीन, ट्रंप पूछे भाई कौन सी टाइमिंग की बात कर रहा है, क्या टाइमिंग भाई, कौन सी टाइमिंग तुझे चाहिए, कौन सी टाइमिंग, अब मैं क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि कौन सी टाइमिंग ठीक टाइमिंग होगी। तो चाइनीज कह रहे हैं कि भाई ये टाइमिंग ठीक नहीं है और ये रेजोल्यूशन की जुबान ठीक नहीं है। तो ट्रंप ने नाज़रीन उसमें बखिदमत जनाब भी लिखा हुआ था, जनाबी अली आपसे गुजारिश है, अर्ज करता हूं, शी जिनपिंग के घोड़े गिट्टे भी उसने पकड़े। लेकिन यहां पर यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक ऐसी करारदाद जो कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर है, उसे चाइना सुर्ख झंडी दिखा रहा है। चाइना कह रहा है कि भाई हम किसी भी तौर पर नहीं, हम इसे कबूल नहीं करेंगे, हम इसे नहीं देखेंगे, इसकी टाइमिंग ठीक नहीं है। तो ट्रंप को नाज़रीन फौरी तौर पर अपनी टाइमिंग किसी तरह से ठीक करनी पड़ेगी, वही हाल है। और इसके अलावा नाज़रीन और चीज़ नजर नहीं आ रही। जो कांट नाज़रीन, जो कैंट या कांट कह दें, भला KENT, JOE और KENT, मेरी अंग्रेजी माशाल्लाह आप जानते हैं कितनी ज़बरदस्त है। तो जो कैंट नाज़रीन ये नेशनल काउंटर टेररिज्म के हेड रह चुके हैं और अभी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में ही थे, इन्हें फारिग किया गया है। इन्होंने एक स्टेटमेंट दी है, इन्होंने कहा है कि भाई बीजिंग इज प्लेइंग लॉन्ग गेम, कि चीन आपके साथ बड़ी लंबी गेम खेल रहा है, इट्स अ ट्रैप, ये चाइना की जानिब से ट्रैप है, चाइना ने कुड़की यहां पर लगाई हुई है, इट्स अ कैलकुलेटेड स्ट्रेटेजी बाय द चाइना, ये कैलकुलेटेड स्ट्रेटेजी है चाइना की जानिब से टू कीप द यूएस मिलिट्री
bogged down and economically drained. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ چائنا آپ کو ٹریپ کر گیا ہے, چائنا آپ کو مشرق وسطیٰ میں پھنسا گیا ہے. وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کی ملٹری ایکسپوز ہو, آپ کے میزائل ایکسپوز ہوں, آپ کا جو ریزروز آپ کے پاس موجود ہیں ہتھیاروں کے وہ کھل کر ایکسپوز ہوں, اور آپ اکنامکلی ڈرین کریں, آپ معاشی طور پر کمزور ہوں اور معاشی طور پر ختم ہو جائیں. اور یہی کنسرن ناظرین امریکہ کے اندر پیدا ہو گئے ہیں کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کس جنگ کے اندر چلے گئے, 80 دن ہو گیا ہے, کوئی راستہ منہ سر نظر نہیں آ رہا. اور دوسری جانب ایران کیا کر رہا ہے ناظرین, یہ بڑی حیران کو. ایران کے جو اسپیکر ہیں باقر غلیباف صاحب ناظرین, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. باقر غلیباف نے ٹویٹر کے اوپر آ کر لکھا ہے کہ دنیا ایک نئے ورلڈ آرڈر کے دہانے کے اوپر کھڑی ہے. اس سے پہلے چائنا نے کہا تھا کہ ہم ایک نئے ورلڈ آرڈر کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایرانی قوم کے 70 دنوں کی اس لڑائی نے, اس جرت نے اس نئے ورلڈ آرڈر کو اور زیادہ قریب کر دیا ہے. اور یہ جو نیا ورلڈ آرڈر ہوگا یہ ایک نیا فیوچر اور نئی سینچری آنے والی ہے گلوبل ساؤتھ کی, یعنی جو ڈیولپنگ سٹیٹس ہیں یہ ان کی سینچری آنے والی ہے. یہ اب وہ رول کریں گے, اب وہ دنیا کو دیکھیں گے, وہ الگ طریقے سے دنیا کو بنیادی طور پر پہچانیں گے, اور وہ ڈیفائن کریں گے کہ ورلڈ آرڈر کیا ہوگا, رولز کیا ہوں گے. کوئی بڑی طاقت چڑھ نہیں تھوڑے گی کسی بھی دوسرے کے اوپر. یہ باقر غلیباف. اور دوسری جانب ناظرین الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے, الجزیرہ سنیں, ایران ریجیکٹڈ لاسٹ پروپوزل someone has to go back to ایران. الجزیرہ یہ کہہ رہا ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ایران کے اندر پہنچے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران نے لاسٹ پروپوزل جو ریجیکٹ کر دیا تھا تو کوئی نہ کوئی تو ہوتا جسے ایران کے اندر دوبارہ سے جانا پڑتا تھا, کہ امریکہ کو میسج بھیجتا, پیغام بھیجتا, گوڑا گٹا کر کے بھائی یہ تھلے کی جان چھڑوائیں اور یہ پھنس گیا ہے بری طرح سے اور اسے کسی طرح سے نکالیں. لیکن یہ جو دلدل ہے ناظرین, یہ جو کھو ہے, اس میں سے ٹرمپ سے نکلا نہیں جا رہا. اب ناظرین ایران کے اندر ہو کیا رہا ہے, بڑی انٹرسٹنگ ویڈیوز آ رہی ہیں. ایران کے اسٹیٹ ٹیلی ویژن کے اوپر, ان کے ریاستی چینلز کے اوپر ناظرین ہتھیار باقاعدہ سے چلانے کی ویڈیوز شیئر کی جا رہی ہیں اور طریقہ سمجھایا جا رہا ہے اور سٹیپ بائی سٹیپ سمجھایا جا رہا ہے. اچھا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ایک نیشنل لیول کی کیمپین ہے تاکہ قوم کے اوپر اٹیک ہو جائے, حملہ ہو جائے, تو وہ کیسے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرے گی یا کیسے ملک یا اسٹیٹ یا گورنمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوگی, ہاؤ دے شوڈ ریسپونڈ. تو ان کے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر ناظرین باقاعدہ سے ہتھیار چلانے کی تربیتیں ہو رہی ہیں ایران کی. اور ادھر ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ میں جناب 200 بلین, اور ابھی ٹرمپ نے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں فیل دا ڈفرنس. بائیڈن کے ساتھ شی جن پنگ کھڑا ہے, بائیڈن وہ دیوار کی طرف جا رہا ہے, انا ہو گیا ہے, چلا ہو گیا ہے. ادھر ٹرمپ ناظرین اس کے ساتھ ہاتھ ملا رہا ہے. تو وہ آپٹکس کریٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ دکھا رہا ہے کہ دیکھو جی میں مجھے باغ میں لے کر گیا, دیکھو جی اس نے مجھے حلوہ کھلا دیا تھا, دیکھو جی ادھر بائیڈن کو وہ پوچھ ہی نہیں رہا تھا, سلیپی بائیڈن, سویا ہوا بائیڈن. بھائی تو پریزیڈنٹ ہے, یو آر دا ون ہو از ریسپانسبل. پاکستان کے اندر ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ ایک تو 28ویں ترمیم کا رولا پڑا ہوا ہے. میرے خیال میں ناظرین 28ویں 29ویں ترمیم کی ضرورت نہیں ہے. آئین کو ایک دفعہ پھر ناظرین وہ ربڑ لیں, ریزر لیں, صاف کر دیں, جو وہ لکھنا چاہتے ہیں لکھ دیں, اور پیچھے بچا کیا ہے, جوڈیشری کمپرومائز ختم ہوگی. ایک انلیگل پارلیمان ہے ناظرین جو کہ پاکستان کے اندر چل رہا ہے. تحریک انصاف کے جو پارلیمنٹرینز تھے ان سب کو انڈیپینڈنٹ کر دیا گیا. اے جے کے اندر, کشمیر کے اندر اور جی بی میں تحریک انصاف کو بالکل صفایا کر دیا گیا. تحریک انصاف کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی نہیں رجسٹر کیا جا رہا. تو جس شخص کے لیے یا یہ سب کچھ ہو رہا ہے, سسٹم بنایا جا رہا ہے, ربر سے ناظرین ساری چیزیں مٹائیں اور اپنی مرضی سے آئین لکھ دیں. چونکہ جب جوڈیشری نہیں ہے, جب انصاف نہیں ہے, جب منصف جس ملک کے اندر موجود نہیں ہے, جب آپ کے سامنے منصف کو فیصلہ کرنے جوگا نہیں ہے, تو پھر آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ پھر کیا آپ لکھیں گے اور کیا نہیں لکھیں گے. تو پھر سب کچھ آپ کا ہی ہوا. یہ جو جیٹ فیول ہے ناظرین, جو جادو کے اندر تیل پڑتا ہے, اس میں 100 روپے کمی کی گئی ہے. پاکستان کی کتنی پرسنٹ عوام ہے ناظرین جو جادو کے چھوٹے لیتی ہے؟ کون سے جادو پر ہم چڑھتے ہیں؟ عام آدمی کا جو پٹرول ہے وہ 5 روپے نیچے آیا. اشرافیہ کا جو چارج ہے اس چارج کا 100 روپے ناظرین جیٹ فیول نیچے آیا. وہ اس لیے چونکہ اشرافیہ کا بچہ جائے گا, وہ پپو ببلو گھومنے جائے گا. ببلو ڈپریس ہو جاتا ہے اس ملک میں. ببلو کو یہاں پر گرمی محسوس ہوتی ہے اور اسے ہوا سوٹ نہیں کرتی. وہ پھرنا سا ناظرین, اسے پھرنے نیڈ ٹو گو ٹو باکو کا موسم بڑا زبردست ہے. باکو جائے گا ناظرین. چراغ بیبی باغو جائے گا. لہذا پاکستان کے جو عام بچے ہیں, میرے اور آپ جیسے ہیں, ہم تو, ہمارا نہ منہ ہے نہ ناک ہے, ہم تو کیڑے مکوڑے ہیں نا, ہم تو اسی طرح سے چلیں گے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے جی. اللہ حافظ.